अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। यौम तेलंगाना कौमी एकजहती के मौके पर हैदराबाद में मजलिस की तिरंगा बाइक रैली। कांग्रेस ने वादों की बौछार कर दी सोनिया गांधी का हैदराबाद में जलसा आम से खिताब। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सालगिरह, राहुल गांधी चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव व दीगर ने दी मुबारकबाद। और एशिया कप फाइनल में हैदराबादी तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज का चला जादू, श्रीलंका सिर्फ 50 रन पर ऑल आउट। और अब खबरों की तफसील। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से आज 17 सितंबर को यौम तेलंगाना कौमी एकजहती के मौके पर बाद नमाज ज़ोहर हैदराबाद के दरगाह यूसुफ़ैन नामपल्ली चौराहे से तिरंगा बैक रैली निकाली गई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने इस रैली की क़यादत की। इस रैली में मजलिसी अरकान असम्बली व कौंसिल व कारपोरेटर्स के अलावा कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तिरंगा रैली नामपल्ली चौराहा, बाजार घाट, विजयनगर कॉलोनी चौराहे से ईदगाह बिलाली, हाकी ग्राउंड, मानसाब टैंक पहुंचकर जलसा आम में तब्दील हो गई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी एमपी व सदर मजलिस यौम कौमी एकजहती के मौके पर तिरंगा लहराया और जलसा आम से खुसूसी खिताब किया। इस मौके पर मजलिसी अरकान मुखन्निना सैयद अहमद पाशा खादरी, मोतमद उमूमी मजलिस मुमताज़ अहमद खां, मोहम्मद मुअज़्ज़म खां, अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला, जाफर हुसैन मेराज, कौसर मोहिउद्दीन, मिर्ज़ा रियाजुल हसन आफंदी, मिर्ज़ा रहमत बेग कादरी के अलावा मीर जुल्फ़िकार अली, मोहम्मद माजिद हुसैन, साबिक़ मेयर व दीगर मौजूद थे। क़ब्ल अज़ीं तमाम अरकान असम्बली व कौंसिल, कारपोरेटर्स और मुहिब्बान मजलिस के हमरा अपने हल्क़ों और इलाक़ों से ज़ेली तिरंगा रैलियों के ज़रिए दरगाह यूसुफ़ैन नामपल्ली पहुँचे। नामपल्ली चौराहे से तमाम ज़ेली जुलूस मरकज़ी जुलूस में शामिल हो गए। कांग्रेस पार्टी ने आज तेलंगाना में जारिया साल के अवाखिर में होने वाले असम्बली इंतखाबात के पेश नज़र अवाम पर वादों की बौछार कर दी। शहर के मज़ाफ़ात में वाक़ तोगगुड़ा में पार्टी की जानिब से मुनक़्क़िद भारी जलसे-आम से खिताब करते हुए कांग्रेस क़ायद सोनिया गांधी ने रियासत की अवाम के लिए 6 ज़मानती स्कीमात का ऐलान किया, जिसमें महालक्ष्मी स्कीम के तहत हर खातून को माहाना 2500 रुपये, 500 रुपये में गैस सिलेंडर और ख़वातीन को आरटीसी बसों में मुफ्त सफ़र की सहूलत। इंदिरा मकानात स्कीम के तहत बेघर अफराद को मकान की तामीर के लिए 5 लाख रुपये की माली इमदाद। अलहदा रियासत तेलंगाना की तहरीक में शहीद होने वाले तमाम अफराद के हर ख़ानदान को 250 गज ज़मीन। रईतु भरोसा स्कीम के तहत किसानों और खौलदार किसानों को फ़ी एकड़ 15,000 रुपये की मदद। ज़रई मजदूरों को सालाना 12,000 रुपये की इमदाद और धान की फसल पर फ़ी कुंटल 500 रुपये बोनस। गृह ज्योति स्कीम के तहत हर ख़ानदान को 200 यूनिट तक मुफ्त बरक़ी की सरबराही। नौजवानों की तरक्की की स्कीम पे नाम पर तलबा को 5 लाख रुपये के तालीमी अखराजात के लिए भरोसा कार्ड और हर मंडल में तेलंगाना इंटरनेशनल स्कूल का क़याम। बाफिंदों को हर माह 4,000 रुपये वजीफ़ा और आरोग्यश्री स्कीम के तहत हर ख़ानदान को 10 लाख रुपये का बीमा करवाने का वादा किया है। सोनिया गांधी ने अपने खिताब में कहा कि 17 सितंबर का दिन तेलंगाना के लिए खुशी का दिन है, क्योंकि इस दिन निज़ाम दौरे हुकूमत से तेलंगाना की आवाम को आज़ादी मिली थी। उन्हें पुरमसरत दिन के मौके पर वो रियासत की आवाम के लिए 6 ज़मानतों का ऐलान करते हुए खुशी महसूस कर रही हैं। उन्होंने कहा कि उनका ख्वाब है कि कांग्रेस पार्टी तेलंगाना में इक़्तिदार पर आए। उन्होंने रियासत की आवाम से ख्वाहिश की है कि वो उनके ख्वाब को पूरा करें। इस मौके पर सोनिया गांधी ने बोयनपल्ली में राजीव गांधी नॉलेज ट्रेनिंग सेंटर के कामों का संग बुनियाद रखा। मजलिस इस्लाह कौम मिल्लत के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद सलाउद्दीन परवेज़ और जॉइंट सेक्रेटरी मुज़म्मिल हुसैन ने कहा कि 17 सितंबर यौम इत्तेहाद है, ना कि यौम निजात। सन 1948 में रियासत हैदराबाद का हुकूमत हिंद में इंज़माम अमल में आया था, जिसके बाद पंडित जवाहर नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल की ख्वाहिश पर रियासत के हुक्मरान मीर उस्मान अली खां को राज प्रमुख गवर्नर के ओहदे पर फाइज किया गया और उस ओहदे पर 26 जनवरी 2050 तक आप फायज रहे। नवाब मीर उस्मान अली खां के दौरे हुक्मरानी में कई फलाह बहबूद के काम अंजाम दिए गए, जिससे तमाम रियाया बिला मजहब व तफरीक मुस्तफ़ीद हुए। निज़ाम दौरे हुकूमत में किशन प्रसाद शाह हैदराबाद दक्कन के 30वें वज़ीर आज़म थे और फाइनेंस मिनिस्टर के ओहदे पर फायज थे। उससे यह ज़ाहिर होता है कि 224 साल दौरे हुक्मरानी में फ़िरका परस्ती का दूर दूर तक कोई वजूद नहीं था और ये कहना बेजाना होगा कि निज़ाम दौरे हुकूमत में 32,000 मनादिर को माली इमदाद और जागीर अता की गई, जिसमें यादगिरी गुट्टा मंदिर, तिरुपति मंदिर, सीताराम मंदिर शामिल हैं। आज तेलंगाना रियासत अमन और खुशहाली के जीने तय कर रही है।
مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ آج حیدرآباد کی آزادی کا دن ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر سردار پٹیل نہیں ہوتے تو تلنگانہ کو آزادی حاصل نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ سردار پٹیل اور منشی کی وجہ سے نظام دور کا خاتمہ ہوا۔ امت شاہ نے مرکز کے زیر اہتمام سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ میں منعقد شدنی یوم آزادی حیدرآباد تقریب میں شرکت کرتے ہوئے خطاب کیا۔ اس موقع پر امت شاہ نے کہا کہ بعض افراد نے تلنگانہ کی تاریخ کو توڑ مڑوڑ کر پیش کیا ہے۔ نریندر مودی کے وزیر اعظم بننے کے بعد ان غلطیوں کو درست کیا گیا۔ مرکزی حکومت کی جانب سے حیدرآباد کی آزادی کا دن منانے کے لیے سکندرآباد میں پریڈ گراؤنڈ میں ایک تقریب کا انعقاد عمل میں آیا۔ وزیر داخلہ نے پچھلے سال بھی اس طرح کی تقاریب میں شرکت کی تھی، جس کا اہتمام سرکاری سطح پر پہلی مرتبہ مرکز کی طرف سے کیا گیا تھا۔ تلنگانہ تلگو دیشم کے ریاستی نائب صدر اور حیدرآباد پارلیمنٹ کے تلگو دیشم انچارج علی مسقطی آج کانگریس میں شامل ہو گئے۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے کی موجودگی میں حیدرآباد کے ہوٹل تاج کرشنا میں جہاں کانگریس ورکنگ کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے، تلنگانہ پی سی سی کے صدر ریونت ریڈی نے علی مسقطی کو کانگریس کھڈوا پہنا کر پارٹی میں شامل کیا۔ اس موقع پر کانگریس قائدین محمد علی شبیر، محمد اظہر الدین و دیگر موجود تھے۔ سیل فون کے زیادہ استعمال پر باپ کی ڈانٹ ڈپٹ سے ناراض 8ویں جماعت کی طالبہ نے خودکشی کر لی۔ یہ افسوسناک واقعہ حیدرآباد کے بنجارہ ہلز پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آیا۔ پولیس رپورٹ کے مطابق مغربی بنگال کے کوچ بہار سے تعلق رکھنے والا سنجیو منڈل بنجارہ ہلز کے نور نگر میں الیکٹریشین کا کام کرتا ہے۔ اس کی 2 بیٹیاں ہیں۔ 8ویں جماعت میں پڑھنے والی بڑی بیٹی اشیکا منڈل 13 سالہ اسکول سے آنے کے بعد اپنا زیادہ تر وقت سیل فون پر گزارتی تھی۔ اس کے والدین نے اس سلسلے میں کئی مرتبہ اس کی سرزنش کی۔ گزشتہ رات تقریباً 8:30 بجے سیل فون دیکھنے والی بیٹی کو باپ نے ڈانٹا۔ اس کے بعد وہ ایک کمرے میں کرکٹ دیکھنے چلا گیا۔ باپ کی ڈانٹ پر اشیکا نے فوراً اپنے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ کچھ دیر بعد ماں نے باتھ روم جانے کے لیے دروازہ کھٹکھٹایا، لیکن بیٹی نے دروازہ نہیں کھولا۔ انہیں شک ہوا اور دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے، جہاں اشیکا کی نعش فین سے لٹکی ہوئی پائی گئی۔ فوری طور پر 108 کو اطلاع دی گئی اور وہاں پہنچنے والے طبی عملے نے اس کی جانچ کی اور تصدیق کی کہ اشیکا پہلے ہی مر چکی ہے۔ والد کی شکایت کے مطابق پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور تفتیش کر رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج 73 برس کے ہو گئے ہیں۔ آج وزیر اعظم مودی کی سالگرہ کے موقع پر صدر جمہوریہ ہند دروپدی مرمو اور سیاسی جماعتوں کے قائدین مرکزی وزراء نے انہیں سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی اور تلنگانہ کے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے بھی وزیر اعظم نریندر مودی کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے طویل عمر اور بہتر صحت کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ریاست اتر پردیش کے غازی آباد کے کھوڑا علاقے میں ایک 19 سالہ نوجوان کی ورزش کرتے ہوئے ہارٹ اٹیک سے موت ہو گئی، جو مقامی جم میں ورزش کر رہا تھا۔ ہفتے کی صبح جم میں ٹریڈ مل پر گر کر ہلاک ہو گیا۔ پولیس نے متوفی کی شناخت 19 سالہ سدھارتھ کمار سنگھ کے طور پر کی ہے، جو کہ غازی آباد کے خانگی کالج میں بی ٹیک کے دوسرے سال کا طالب علم تھا۔ اس کے والد کھوڑا میں کرانہ کی دکان چلاتے ہیں، جبکہ اس کی ماں بہار کے سیوان میں ایک سرکاری اسکول کی ٹیچر ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ سنگھ کا خاندان پوسٹ مارٹم کے لیے راضی نہیں تھا اور درخواست کی کہ انہیں نعش کو سیوان میں ان کے گاؤں لے جانے کی اجازت دی جائے۔ اس واقعے کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر سامنے آئی ہے، جس میں مبینہ طور پر نوجوان ٹریڈ مل پر ورزش کرتے ہوئے اپنا توازن کھو کر گرتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے۔ جم میں موجود 2 افراد اس کے پاس پہنچ گئے اور اسے بچانے کی کوشش کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج دہلی کے دوارکا میں ایئرپورٹ ایکسپریس لائن کی توسیع کا افتتاح کرنے کے بعد میٹرو ریل میں سفر کیا۔ وزیر اعظم، جو آج 73 سال کے ہو گئے ہیں، نے میٹرو ریل کے اندر مسافروں سے بات چیت کی۔ اس موقع پر مسافروں کو تالیاں بجاتے اور ہیپی برتھ ڈے مودی جی گاتے اور ان کے ساتھ سیلفی لیتے ہوئے بھی دیکھا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ان بچوں کو چاکلیٹ دی جنہوں نے ان کا استقبال کیا۔ انہوں نے اسٹیشن پر دہلی میٹرو ریل کارپوریشن کے عملے سے بھی بات کی۔ ہائی اسپیڈ کوریڈور کا دوارکا سیکٹر 21 اسٹیشن سے یشو بھومی دوارکا سیکٹر 25 اسٹیشن تک بڑھا دیا گیا ہے۔ تقریباً 2 کلومیٹر طویل توسیع دوارکا سیکٹر 21 اور انڈیا انٹرنیشنل کنونشن سینٹر کو جوڑے گی۔ دہلی میٹرو ریل کارپوریشن نے ایک بیان میں کہا کہ اس حصے کے اضافے کے ساتھ نئی دہلی سے یشو بھومی دوارکا سیکٹر 25 تک ایئرپورٹ ایکسپریس لائن کی کل لمبائی 24.9 کلومیٹر ہو جائے گی۔ ایئرپورٹ ایکسپریس لائن کا افتتاح کرنے کے بعد وزیر اعظم نریندر مودی نے دوارکا میں انٹرنیشنل کنونشن اینڈ ایکسپو سینٹر IICC کی نقاب کشائی انجام دی۔
कोलंबो में जारी एशिया कप के फाइनल में श्रीलंका की टीम को हैदराबादी प्लेयर मोहम्मद सिराज ने परेशान कर दिया। मोहम्मद सिराज की वजह से श्रीलंका के खिलाड़ियों ने पवेलियन की तरफ कतार लगा दी। बुमराह ने मैच के पहले ओवर में एक विकेट हासिल की, जबकि चौथे ओवर में हैदराबाद के तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज ने बैक वक्त 4 विकेटें हासिल की, जिसके नतीजे में श्रीलंका ने पहले 4 ओवर्स में 5 विकेटें गंवाकर मुश्किल में डाल दिया। श्रीलंका ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया तो हिंदुस्तानी गेंदबाज सख्त गेंदबाजी की। श्रीलंका ने पहले ही ओवर में अपनी विकेट गंवाई, जो कि बुमराह ने की थी। ओपनर कुशाल परेरा सिफर ने तीसरी गेंद पर केएल राहुल को कैच दिया। बाद अज़ां चौथे ओवर में सिराज ने 4 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। प्रथम निशान का 2 पहले ही गेंद पर कैच आउट हुए। इस तरह श्रीलंका की टीम 50 रन पर ऑल आउट हो गई। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल सुर्खियों पर एक नज़र। यौम तेलंगाना कौमी एकजहती के मौके पर हैदराबाद में मजलिस की तिरंगा बाइक रैली। कांग्रेस ने वादों की बौछार कर दी। सोनिया गांधी का हैदराबाद में जलसा आम से खिताब। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सालगिरह, राहुल गांधी चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव व दीगर ने दी मुबारकबाद। और एशिया कप फाइनल में हैदराबादी तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज का चला जादू, श्रीलंका सिर्फ 50 रन पर ऑल आउट। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।